رجسٹرڈ اقداران ज़मीन क्या है और इसके अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स शामिल होते हैं, प्लस आपकी ज़मीन के रिकॉर्ड को कैसे मेंटेन किया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आज आपसे मुखातिब अपने यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल के प्लेटफॉर्म से। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरे पेज को फॉलो कर दें। आज के इस व्लॉग के अंदर हम डिस्कस करेंगे रजिस्टर्ड अक़दारान के अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स शामिल होते हैं और हर उस फॉर्म का क्या क्या पर्पज़ होता है और आपके इस रिकॉर्ड को कैसे मेंटेन किया जाता है। इसके अलावा महकमा माल के अंदर मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल होते हैं, जैसे इस्तेमाल, जमाबंदी, बंदोबस्त, मिसले मियाद, मिसले हकीयत और आला मालिक, अदना मालिक। मुख्तलिफ किस्म की टर्मिनोलॉजीज़ इस्तेमाल होती हैं, फिर मुख्तलिफ किस्म के सिंबल इस्तेमाल होते हैं। उन सब का क्या पर्पज़ होता है आज के इस व्लॉग के अंदर हम डिस्कस करेंगे। आज के इस व्लॉग के अंदर सबसे पहले हम इस्तेमाल को डिस्कस करते हैं। इस्तेमाल क्या चीज़ थी? 1857 के बाद जब प्रैक्टिकली अंग्रेज़ आपके सब कॉन्टिनेंट पर काबिज हो गया, उसने जहाँ पर आपको बहुत सारे प्रोसीजरल एक्ट दिए, वहाँ पर आपकी ज़मीन के रिकॉर्ड को प्रॉपर मेंटेन किया। इससे पहले ये सूरत हाल थी कि 1857 से पहले ये सूरत हाल थी कि ज़मीनों का जो असल मालिक था वो बादशाह वक्त था और उसके ऊपर जो काश्तकार था वो उसका लगान देकर वहाँ से काश्त कर रहा होता था। लेकिन अंग्रेज़ ने ये सारा कॉन्सेप्ट चेंज किया। उसने आपको मालकियत दी, और यहीं से आला और अदना मालिक का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ। अब उसमें उसने क्या किया कि उसने ये एक पॉलिसी मरतब की। उसने कहा थी कि आप किसी खेत पर जाकर कुआं खोदें और कुएं से पानी जितना सैराब करेगा रकबे को, उस रकबे के आप मालिक होंगे। अब ये हुआ कि जिन लोगों ने कुएं खोदे, ज़मीनों को सैराब किया, ये आला मालिक हैं, इनकी औलादें भी आला मालिक हैं। और जिन लोगों ने वो प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी हैं या गिफ्ट हुई हैं या मुख्तलिफ डिसिप्लिन से उन्होंने प्रॉपर्टीज़ हासिल की हैं अदर दैन कुएं वाले सेटअप से, तो वो क्या हैं? वो अदनी मालिक हैं। अब इसमें ये जो जितना भी रिकॉर्ड था इसको इस्तेमाल कहते हैं। ये आपकी 80 की दहाई तक यही रिकॉर्ड पड़ा हुआ था। अब इसके अंदर क्या चीज़ें थी? ओवरऑल एरिया का रकबा उसके अंदर लिखा हुआ होता था। उसके अंदर लिखा होता था कि लाल लकीर रकबा कितना है, शामलात कितनी है, शामलात दे कितनी है, ओवरऑल टोटल रकबा कितना है। उसके अंदर ये नहीं था कि कौन काबिज है, किधर किधर काबिज है, कितना रकबा किसके कब्जे में है, कितना किस किसान के पास, कितना किस मालिक के पास शामलात दे है या जो भी है सूरत हाल। ये चीज़ें मेंटेन नहीं थी। अब ये हुआ कि जब बंदोबस्त, इसके बाद इस्तेमाल के बाद 80 की दिहाई में हुकूमत पाकिस्तान ने बंदोबस्त शुरू किया। बंदोबस्त क्या था कि इसने पूरे रिकॉर्ड को मेंटेन किया था। रिकॉर्ड को कैसे मेंटेन किया कि कहाँ पर कौन काबिज है, उसका कितना रकबा है, उसको एक शेप में लेकर आए। सबसे पहले उससे एक मोज़ा बनाया। अब मोज़ा क्या है? 5-6 खिवटों पर मुश्तमिल, खातों पर मुश्तमिल एक मोज़ा बना दिया गया। और कहीं पर ऐसा महसूस किया कि ये बहुत बड़ी खिवट है, ये मोज़े से बेहतर है कि इसे छोटा यूनिट मॉल बना दिया जाए। वहाँ पर मॉल लिख दिया। 4-5 मॉल भी मिलकर एक मोज़ा बन जाते हैं। मोज़ा बड़ी यूनिट है, मॉल छोटा यूनिट है। बहरहाल मोज़े के बाद उस ज़मीन की बाइफिकेशन क्या की कि खिवट उसमें डाल दी गई, खतूनी डाल दी गई, ताकि खतूनी से काश्तकार का पता चले। वरना अदरवाइज़ ये था, लिमिटेशन एक्ट की सेक्शन 27 के अंदर ये चीज़ मेंशन थी कि कोई भी शख्स 20 साल तक किसी ज़मीन पर काबिज है तो वो उसे मालिक तस्वर किया जाएगा। लेकिन इसको ओमिट कर दिया गया, इसे ख़त्म कर दिया गया उस प्रोसीजर से कि, और उसके अलावा उस खाने के अंदर खतूनी नंबर डाल के, ताकि काश्तकार को वाज़े तौर पर एक नाम अलॉट कर दिया, नंबर अलॉट कर दिया जाए और उससे वाज़े तौर पर पता चले यार ये काश्तकार है और मालिक ये है। लॉ की एक टर्म भी है, पोजीशन इज़ द 9/10 ऑफ द लॉ, यानी कि एक पोजीशन बड़ा मानी रख रहा होता है कि जब आप अपने ज़मीन की मलकियत को शो कर रहे होते हैं। बहरहाल हम अपने असल टॉपिक की तरफ चलते हैं। उसके बंदोबस्त में ये सारी चीज़ों को मैनेज किया गया। अब मिसले हकीयत और मिसले मियादी में लोग बड़े कंफ्यूज हो रहते हैं कि ये क्या चीज़ें हैं। ये बेसिकली एक ही चीज़ है, लेकिन इनके अंदर थोड़ा सा स्लाइड सा एक फ़र्क है। वो फ़र्क क्या है? बंदोबस्त के बाद हर 4 साल बाद जमाबंदी होती है। अब 4 साल बाद जमाबंदी का क्या पर्पज़ है? हर 4 साल बाद जमाबंदी होती है, लेकिन बंदोबस्त के फ़ौरन बाद जो 4 साल बाद जो जमाबंदी हुई उसे मिसले हकीयत कहेंगे, उसे मिसले मियादी नहीं कहेंगे। उसके बाद हर 4 साल के बाद जितनी भी जमाबंदियाँ हो चुकी हैं उन सबको मिसले मियादी कहेंगे।
میادی سے مراد یہ ہے کہ میاد، ایک لمٹ، ایک ٹائم فریم کے لیے، یعنی 4 سال کے لیے۔ اب جمع بندی کا کیا پرپز تھا؟ جمع بندی کا پرپز یہ تھا کہ ریکارڈ کو پراپر مینٹین کیا جائے۔ اگر ان 4 سالوں کے دوران کوئی تبدیلی آتی ہے، کسی نے زمین خریدی ہے، کسی نے فروخت کی ہے، کوئی زمین کے اندر کوئی اور تبدیلی آئی ہے، تو وہ خانہ کیفیت کے انتقال، رجسٹر داخل خارج کے اندر ایک کونا لاسٹ پہ ایک لکھی ہوتی ہے کیفیت، وہاں پر لکھ دیا جاتا ہے کہ فلاں نے اتنا رقبہ فلاں کو فروخت کیا، یہ صورتحال ہے، فلاں خسرہ، فلاں کیوٹ، ساری چیزیں اس رجسٹر داخل خارج کے آخری خانہ جہاں پہ خانہ کیفیت ہے وہاں پر لکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن جیسے جمع بندی ہوتی ہے تو وہ اس کیفیت والے خانے سے اٹھا کر خانہ مالکیت کے اندر آ جاتا ہے۔ جمع بندی کا مین پرپز یہ تھا کہ جتنی بھی تبدیلیاں ہیں ان تبدیلیوں کو مالکان کے نام اگر چینج ہو رہے ہیں تو مالکان کے نام کو چینج کر دیا جائے۔ آج کے اس ولاگ کے اندر ہم چلتے ہیں اپنے ٹاپک کے اندر۔ رجسٹرڈ اقداران کے اندر کتنے پیج ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے جو پیج اس کے اندر لگا ہوا ہوتا ہے، سب سے پہلے جو پیج ہوتا ہے، اس پیج کے اندر کچھ خانے بنے ہوئے ہوتے ہیں، اس پوری کھیوٹ کی تفصیل لکھی ہوتی ہے، اس پورے موضع کی تفصیل لکھی ہوئی ہوتی ہے کہ کتنا رقبہ ہے، یہاں پہ کون کون سے ڈاکومنٹس، یعنی سارے ڈاکومنٹ کی انفارمیشن تفصیل پہلے پیج پہ لکھی ہوئی ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو اگلا فارم آتا ہے اس کے اندر شجرہ وار مالکان۔ اب اس میں کیا چیز آ جاتی ہے؟ آپ کو کچھ سمبلز ظاہر ہو رہتے ہیں۔ بحروف شنگرفی آپ کو سرخ سیاہی کے ساتھ لکھا ہوا نام جس کا ملے گا وہ ظاہر کرتا ہے نمبردار کو۔ آپ جب بھی دیکھیں اگر بلیک پین سے اگر نام لکھا گیا ہے تو اس کے آس پاس ایک گول دائرے سے سرخ سیاہی کے ساتھ سرکل لگا ہوا ہوتا ہے۔ یہ کس چیز کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے؟ یہ اس ایریا کے نمبردار صاحب کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے۔ اولاد نہیں ہے اس کے لیے یہ والا سمبل استعمال کیا جاتا ہے تاکہ جہاں پر بھی بغیر اولاد والے کا اگر کہیں پر ذکر ہو تو یہ اٹھا کر سمبل ڈال دیا جائے، جس سے یہ کانسیپٹ لیا جائے کہ یہ یہاں پر یہ جو مالک ہے اس کی اولاد نہیں ہے۔ جو بیوہ ہے یا زوجہ ہے، زوجہ اور بیوہ کے لیے یہ سمبل استعمال ہوا ہے۔ دختر کے لیے یہ والا سمبل استعمال ہوا ہے۔ جس زمین کے مالک یا خامند زندہ ہو اس کے لیے بحروف سرخ لکھ دیا جاتا ہے، اور اس سے اگلے پیج پر یہ بھی ہو سکتا ہے 5 پیجوں پر، 2 پیجوں پر، 1 پیج پر مشتمل ہو۔ اب اگلا جو فارم ہے اس کے اندر یہ شجرہ نسب ہے۔ اس کے اندر سب سے پہلے جو نمبردار ہی آپ دیکھیں بحروف شنگرفی یعنی سرخ سیاہی کے ساتھ لکھا ہوا ہے، اس کے والد کا نام لکھا ہوا ہے، اس کے والد کا نام لکھا ہوا ہے، اس کے والد کا نام لکھا ہوا ہے، بادرجہ اوتم جو جس حساب سے لوگ آ رہے ہیں ان سب کا نام اس کے اندر مینشن ہے۔ پورا شجرہ نسب، اگر کسی کو اپنا شجرہ نسب نہ مل رہا ہو تو یہ یہاں سے بھی جا کر آپ تفصیل سے لکھا سکتے ہیں کہ میرے پردادا کا کیا نام تھا، میرے دادا کے والد کا کیا نام ہے، یہ ان کے والد کا کیا نام ہے، یہ آپ کو ریکارڈ کے اندر مل سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آگے جو اس سے اگلا جو ہے وہ سروے نمبر۔ اس سے جو اگلا فارم ہے اس کے اندر کچھ گنتی میں لکھے ہوئے لفظ ہیں، یہ سروے نمبر ہے۔ یہ سروے نمبر سے مراد خسرہ نمبر ہیں بادرجہ ترتیب، یعنی 1 2 3 4، یعنی خسرہ کھیوٹ کے اندر یہ خسرے ہیں، اتنے ٹوٹل خسرے ہیں، اور اس خسرے میں کس خسرے کے آگے کتنی کھیوٹ ہے، کون کیا ہے، یہ ساری صورتحال اس میں آپ کو ملے گی۔ اس سے اگلا جو پیج ہے اس پیج کے اندر ردیف وار مالکان۔ ردیف وار مالکان سے مراد یہ ہے کہ جس طرح سے حروف تہجی کے تحت جو لفظ ہیں، جیسے الف سے جو لوگ سٹارٹ ہوتے ہیں، کیونکہ پہلے الف آتا ہے تو الف سے جیسے اسلم، اس کے بعد الف سے اللہ دتا، جس طرح کے نام بھی اس طرح سے آتے ہیں۔ ان لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہوتے ہیں ترتیب کے ساتھ۔ الف کے بعد جب بے آتا ہے تو بے کے نام سے جیسے بابر، اسی طرح سے پوری ترتیب کے ساتھ حروف تہجی کے تحت ردیف وار مالکان کا نام لکھا ہوا ہوتا ہے۔ رجسٹرڈ اقداران زمین کا جو آخری پیج ہے یہ بہت امپورٹنٹ پیج ہے۔ اس کے اندر ساری چیزیں تفصیل کے ساتھ لکھی ہوئی ہوتی ہیں۔ اس کے اندر جو سب سے پہلے نمبر پہ لکھا ہوتا ہے گاؤں کا نام، موضع لکھا ہوا ہوتا ہے، تحصیل لکھی ہوتی ہے، ضلع لکھا ہوا ہوتا ہے، اور یہ جمع بندی کب کی ہے، 5-6 کی ہے، 2009-10 کی ہے، 2015-16 کی ہے، یعنی ہر 4 سال بعد کی جو جمع بندی ہے تو وہاں پہ لکھ دیا جاتا ہے یہ فلاں عرصے کی جمع بندی کا ریکارڈ موجود ہے۔ اب اس میں سب سے پہلے کھیوٹ نمبر آ جاتا ہے۔ کھیوٹ نمبر جسے ہم کھاتہ نمبر بھی کہتے ہیں، یہ ایک بڑا یونٹ ہے، بہت سارے خسروں پر مشتمل ایک بڑا یونٹ جسے ہم کھیوٹ کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس کے بعد خطونی آ جاتی ہے۔ خطونی کیا چیز ہے؟ یہ کاشتکار کو الاٹ کی جاتی ہے اس چیز کو ظاہر کرنے کے لیے کہ مالک کون ہے اور کاشتکار کون ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس بہت بڑے رقبے ہوتے ہیں، وہ خود مینج نہیں کر پاتے، تو وہ مختلف کاشتکار کے تھرو اس زمین کو مینج کر رہے ہوتے ہیں
तो ये खिवट नंबर, खतूनी नंबर उसको दे दिया जाता है। उसके बाद मालिक का नाम आ जाता है कि ओरिजिनल मालिक कौन है, मैं, वालदियत। उसके बाद उसका क्या कैफियत है, यानी कि खाता सालिम है, तो मतलब यानी कि पूरी खिवट का अकेला ये मालिक है। उसके बाद कितने रकबा टोटल कितना है। उसके बाद फिर आपको मैं कब्ज़ा काश्त का एक कॉलम नज़र आ जाता है, जहाँ पर बाज़ औक़ात बसा औक़ात मालिक का नाम लिखा होता है, या बाज़ औक़ात जो ये खतूनी नंबर जिसको अलाट हुई होती है वो शख्स यहाँ पर एज ए काश्त कर रहा होता है। और उसके बाद आगे जाके आपको 3-4 छोटे छोटे खाने नज़र आ रहे होते हैं, जिनके अंदर खसरा वाइज लिखा होता है कि कौन सा खसरा है, उसकी कितनी खिवट है, कुल रकबा कितना है, मजरूआ गैर मजरूआ यानी कल्टिवेटेड नॉन कल्टिवेटेड रकबा कितना है। और फिर इसके बाद बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक बंदे के पास 2 खिवटें या 1 खिवट होती है, 3 खिवटें होती हैं, या मुख्तलिफ खसरे होते हैं। कुछ खसरों पे वो ख़ुद काबिज़ होता है, कुछ पर वो उसने क्या बिठाए हुए होते हैं कि अपने काश्तकार को बिठाया हुआ होता है। अब काश्तकार वाले रकबे में भी यही सारी चीज़ें लिखी होती हैं, लेकिन उसके अंदर आगे कैफियत लिख दी जाती है इनके टर्म एंड कंडीशन को, कि कितना लगान दे रहा है, कितना रकबा इसके पास है, क्या टर्म एंड कंडीशन है, वो एक खाने के अंदर भी लिख दी जाती है। फिर एंड पर एक कैफियत वाला खाना है, जहाँ पर अगर कोई तब्दीली आए तो वो उसमें लिख दी जाती है। 4 साल बाद जमाबंदी में मुरतब हो जाती है। आज के इस व्लॉग के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। आप सबकी समाअतों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।